अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं इंस्पायरिंग सैयद मसरूर। हमारा रिज्यूमे या सीवी एक कंप्लीट साइनॉप्सिस है, एक डॉक्यूमेंट है जो हमारी एजुकेशन, हमारी स्किल, हमारे एक्सपीरियंस को रिफ्लेक्ट करता है। हम साल साल मेहनत करते हैं और अल्टीमेटली अपनी तमाम अचीवमेंट्स को, अपने प्रोजेक्ट्स को, अपनी तालीम को एक डॉक्यूमेंट के अंदर एकोमोडेट करते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि उस डॉक्यूमेंट को एरर फ्री होना चाहिए, क्लोज टू द परफेक्शन होना चाहिए। रूम फॉर इम्प्रूवमेंट हर वक्त होता है और आपको अपने रिज्यूमे को हमेशा इम्प्रूव करने की जरूरत रहती है। मैं आज इस वीडियो में बात करूंगा कि कौन सी 8 फेटल मिस्टेक्स हैं जो हम रिज्यूमे में करते हैं और हम रियलाइज नहीं करते कि ये बहुत बड़ी गलतियां हैं जो आपकी रिज्यूमे की क्वालिटी को कंप्रोमाइज कर देती हैं। रिक्रूटर्स या एम्प्लॉयर्स उसको अच्छे तरीके से रिव्यू नहीं कर पाते, आपकी शॉर्ट लिस्टिंग नहीं होती, आपको अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती कि आप जाके इंटरव्यू पैनल के सामने बैठें और अपने आप को साबित करें कि आप किसी पोजीशन के लिए एलिजिबल हैं, यू आर कैपेबल ऑफ बीइंग कंसिडर्ड फॉर सर्टेन पोजीशन। तो मैं उन 8 मिस्टेक्स को इस वीडियो में हाईलाइट करूंगा। नंबर 1, जो गलती हम लोग करते हैं या जो जूनियर प्रोफेशनल्स हैं या कोई भी प्रोफेशनल्स है वो करते हैं कि हम अपनी एजुकेशन को सबसे पहले लिखना शुरू कर देते हैं। यानी एक्सपीरियंस से पहले आप अपनी डिग्रीज को हाईलाइट करते हैं। मे बी कि वो हमारा एक कॉन्शियस डिसीजन होता है कि जी हमारी तालीम इनको पता चलनी चाहिए कि हमारे पास कौन सी डिग्री है, कितनी डिग्रियां हैं। हालांकि जो एम्प्लॉयर है वो आपकी डिग्री से ज्यादा आपकी स्किल में, आपकी कॉम्पिटेंस में इंटरेस्टेड होता है कि आपने क्या काम किया है और आप क्या कर सकते हैं। सबसे पहली गलती होती है। इसके साथ साथ एक और जो चीज मैंने कॉमनली रिव्यू की रिज्यूमे में, जब भी मैं लोगों को हायर करता था, कि वो अपना एड्रेस, कंप्लीट एड्रेस मेंशन कर देते हैं ऑन द टॉप ऑफ देयर रिज्यूमे, अपनी डेट ऑफ बर्थ इंक्लूड कर देते हैं। इन चीजों को आपके रिज्यूमे में इंक्लूड करने की कोई जरूरत भी नहीं है। तो सबसे बड़ी गलती यही होती है कि आप अपनी तालीम को एक्सपीरियंस से पहले मेंशन ना करें, आप अपने एड्रेस को अपने रिज्यूमे में मेंशन ना करें, अपनी डेट ऑफ बर्थ को मेंशन ना करें। उसकी कोई जरूरत भी नहीं है। अगर जरूरत होगी तो एम्प्लॉयर आपसे पूछेगा। इसको अवॉइड करें। दूसरी गलती जो हम करते हैं कि हम अपने रिज्यूमे में ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट लिख देते हैं, अपनी विजन स्टेटमेंट लिख देते हैं। कोई भी रिक्रूटर, कोई भी एम्प्लॉयर आपकी विजन या आपकी ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट में इंटरेस्टेड नहीं है। उससे बेहतरीन तरीका यह है कि आप एग्जेक्टिव समरी इंक्लूड करें और वो समरी होनी चाहिए बिटवीन 100 to 200 और 250 वर्ड्स, जो आपके ओवरऑल अचीवमेंट्स को, आपके प्रोजेक्ट्स को, आपकी स्किल्स को रिफ्लेक्ट करे, ताकि कोई भी रिक्रूटर या एम्प्लॉयर अगर आपके बारे में जानना चाहे तो एट ए ग्लेंस विद इन फ्यू सेकेंड्स वो ये जान सके कि आपने क्या किया है ऑलरेडी और आपकी अचीवमेंट्स क्या हैं। तीसरी फेटल मिस्टेक जो हम लोग करते हैं रिज्यूमे में, वो है कि हम लोग लैंग्वेज का ख्याल नहीं करते। हमारी लैंग्वेज सिंपल नहीं होती, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती हैं, स्पेलिंग्स गलत होते हैं, पंक्चुएशंस का गलत इस्तेमाल होता है। मैंने खुद भी ये काम किया और मैंने बाकी भी इंटरव्यू पैनल्स को अपने साथ देखा मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन में कि सीवी सामने आया तो उन्होंने कहा जी आपके सीवी में तो ये गलती है, आपका स्पेलिंग ठीक नहीं है, आपकी ये पंक्चुएशन ठीक नहीं है, ग्रामेटिकली आपने ये गलत लिखा हुआ है। तो जो कैंडिडेट सामने बैठे हुए हैं उनका ओवरऑल प्रोफाइल वहीं कंप्रोमाइज हो गया और वो प्रेशर में चले गए। उसके बाद वो इंटरव्यू अच्छे तरीके से नहीं दे सके। ये तीसरी बड़ी गलती है जो आपने रिज्यूमे में अवॉइड करनी है कि आप थारोली रिव्यू करें और किसी दोस्त से, किसी काउंसलर से, बहन भाई से या प्रोफेशनल से रिव्यू करवाएं ताकि आपका रिज्यूमे एरर फ्री होना चाहिए। चौथी बड़ी गलती हम क्या करते हैं कि हम लोग रेफरेंसेस के नाम मेंशन कर देते हैं एट द एंड ऑफ द रिज्यूमे। इट इज नॉट रिक्वायर्ड।
یا ایک اسٹیٹمنٹ لکھ دیتے ہیں ریفرنسز آر اویلیبل اپان ریکویسٹ. دیر از نو نیڈ ٹو مینشن اٹ. اگر امپلائر کو یا ریکروٹر کو ریفرنسز کی ضرورت ہوگی تو وہ خود آپ سے کہیں گے کہ ریفرنسز پرووائڈ کریں تاکہ آپ کے بارے میں فیڈ بیک لیا جائے، چاہے وہ آپ کے ٹیچرز ہیں، سپروائزرز ہیں، پیئرز ہیں، کولیگز ہیں. امپلائر آپ سے خود پوچھے گا اور پھر وہ آپ سے کہیں گے جی کہ وی ول کانٹیکٹ یور ریفریز اینڈ گیٹ دیئر فیڈ بیک. یہ چوتھی بڑی غلطی ہے جس کو آپ نے ریزیومے میں اوائڈ کرنا ہے. پانچویں غلطی ہم کیا کرتے ہیں کہ ہم لوگ ٹاسکس کو یا جاب ڈسکرپشن کو ریزیومے میں مینشن کرتے ہیں. امپلائرز آر ناٹ انٹرسٹڈ. آپ نے یہ مینشن کرنا ہے کہ آپ کی اچیومنٹس کیا ہیں، ان اچیومنٹس کا کیا امپیکٹ ہوا، اور کوشش کریں کہ اگر وہ نمبرز میں یا میٹرکس میں یا پرسنٹیج میں کوانٹیفائی کر کے اپنی اچیومنٹس کو، اپنی کنٹریبیوشن کو مینشن کریں، جس سے امپلائرز کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ نے یہ امپیکٹ کریٹ کیا ہے. اٹ ول بی ٹیکن ویری پازیٹیولی بائی دی ریکروٹرز اینڈ بائی دی امپلائرز. تو اپنی جاب ڈسکرپشن یا اپنے ٹاسکس کو یا اپنی رسپانسبلٹیز کو آپ نے کبھی بھی اس میں مینشن نہیں کرنا. چھٹی جو غلطی ہم لوگ کرتے ہیں کہ ہم لوگ پرسنل پروناؤنز مینشن کرتے ہیں کہ آئی واز ریسپانسبل، آئی ہیو ڈن دس. یو ڈونٹ نیڈ ٹو مینشن اٹ. آپ کو ضرورت نہیں ہے اس کو مینشن کرنے کی. اس سے بہتر یہ ہے کہ آپ ایکٹیو وربز یوز کریں کہ امپلیمنٹ کیا، کنڈکٹڈ، ڈیزائنڈ، اسٹریٹجائزڈ، لیڈ. اس طرح کے ورڈز آپ یوز کریں جو ایکٹیو وربز ہوں اور وہ یہ ریفلیکٹ کریں کہ آپ نے کوانٹیفائیبلی اور اسٹرانگ طریقے سے ان پروجیکٹس کو، ان چیزوں کو امپلیمنٹ کیا. ساتویں غلطی ہم لوگ ریزیومے میں یہ کرتے ہیں کہ ہم لوگ ایک اسٹرانگ قسم کے ورڈز یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں جو بز ورڈ ہوتے ہیں. فار ایگزامپل گیم چینجر، انتھوزیاسٹک، ایجائل. آپ ریکروٹر کو یا امپلائر کو اس سے امپریس نہیں کر سکتے، بلکہ یہ آپ کے اوور آل پروفائل کو کمپرومائز کرے گا کہ آپ اوور ایمفیسائز کر رہے ہیں اپنے بارے میں. تو آپ نے اس طرح کے الفاظ کو سے بچنا ہے اور ان کا استعمال بالکل بھی نہیں کرنا. اور اس کے ساتھ ساتھ ٹو مینی ڈیٹیلز ڈونٹ انکلوڈ ان دا ریزیومے. آپ نے امپریس نہیں کرنا ریکروٹر کو کہ جی آپ اتنا زیادہ آپ کا ریزیومے 8 پیجز کا یا 10 پیجز کا. آپ کا فرسٹ پیج یہ امپریسو ہوگا تو ریکروٹر یا امپلائر آگے جائے گا. تو کوشش کریں کہ آپ کا ریزیومے 2 پیجز 3 پیجز اس حد تک ہی ہو کہ تاکہ وہ ریڈیبل ہو اور ود ان شارٹ اسپین آف ٹائم کوئی بھی ریکروٹر، کوئی بھی امپلائر اس کو ریویو کر سکے. آخری بڑی غلطی جو ہم لوگ کرتے ہیں کہ ہم ایک ریزیومے بنا لیتے ہیں اور پھر اتنے لیزی ہوتے ہیں کہ اسی ریزیومے کو ہر پوزیشن کے لیے استعمال کر رہے ہوتے ہیں. حالانکہ آپ کے رول کے اندر ہی اسپیشلائزیشن ہے. فار ایگزامپل میں اگر ہیومن ریسورسز کی بات کروں، ٹیلنٹ کی بات کروں، تو اسپیشلائزڈ ایریاز ہیں، کمپنسیشن ہے، ٹیلنٹ ایکوزیشن ہے، ٹیلنٹ مینجمنٹ ہے، انگیجمنٹ ہے، ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے، پالیسی میکنگ ہے، اسٹریٹجی ڈیولپمنٹ ہے. تو اب تو جابز اتنی اسپیشلائز ہو گئی ہیں کہ آرگنائزیشن اسپیشلائزڈ پوزیشنز ہی ایڈورٹائز کرتی ہیں. تو آپ جب بھی کسی پوزیشن کے لیے اپلائی کریں، اس کی جاب ڈسکرپشن کو ریڈ کریں اور اپنے ریزیومے کو اس کے ساتھ ٹیلر کریں. کم جابز کے لیے اپلائی کریں، لیکن جن کے لیے بھی اپلائی کریں اپنے آپ کو فلی ڈیمانسٹریٹ کریں وہاں پہ کہ آپ اس پوزیشن کے لیے ایلیجیبل ہیں. وہیں سے آپ کی کنسیڈریشن سٹارٹ ہوگی. تو یہ 8 غلطیاں ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا تھا کہ اس کو آپ اپنے ریزیومے میں اوائڈ کریں، کیونکہ آپ ساری عمر محنت کرتے ہیں، پڑھتے ہیں، کام کرتے ہیں، لیکن ریزیومے بناتے وقت اتنے لیزی ہو جاتے ہیں اور اچھے طریقے سے اس کو بناتے نہیں ہیں، یا کسی دوست سے بنوا لیتے ہیں. کوشش کریں کہ خود بھی اس پہ کام کریں اور کوئی پروفیشنل ریزیومے رائٹر ہو تو اس کی سروسز کو اویل کر کے اس سے یہ بنوائیں. اس سے آپ کی ریفلیکشن بہتر ہوگی اور امپلائرز یا ریکروٹرز کے سامنے جب بھی آپ کا ریزیومے جائے گا تو اس پہ وہ زیادہ اس کو دیکھیں گے اور اس کو امپورٹنس اسائن کریں گے. آئی ہوپ کہ یہ ویڈیو ہیلپ فل ہوگی. مجھے اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں. آئی وش یو آل دا بیسٹ. تھینک یو ویری مچ.